बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, हम बिस्तरी के बाद नापाक हालत में सोने वालों हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान ज़रूर सुन लो। प्यारे अजीज़ दोस्तों, हम बिस्तरी के बाद नापाक हालत में सोना, हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे दोस्तों, सवाल नंबर 1, हम बिस्तरी के बाद गुस्ल करने में कितनी ताख़ीर कर सकते हैं। सवाल नंबर 2, हम बिस्तरी के बाद खाने पीने या खाने पकाने और दूध पीने वाले बच्चे को दूध पिलाना कैसा है। जवाब सुनिएगा। प्यारे दोस्तों, कम इल्मी की वजह से लोग जुम्बी हालत में ख़ुद को, अपने कपड़ों को, अपने बिस्तर को नापाक समझते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, और खाने को, कामकाज को हाथ नहीं लगाते जब तक कि गुस्ल न कर ले। और ख़वातीन भी बच्चे वगैरह को दूध पिलाना, खाने को हाथ लगाना गुनाह समझती हैं, ये सोचकर कि वो नापाक हैं। और कुछ औरतें समझती हैं कि गुस्ल के बिना आटा गूंदने से बेबरकती होगी। प्यारे दोस्तों, हालांकि शरीयत मुहम्मदी इस जहालत का रद्द करती है और इस सिलसिले में अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत सी सही और मुस्तनद अहादीस मुबारका मौजूद हैं। हम बिस्तरी करने के बाद मर्द या औरत के लिए सिर्फ नमाज, तवाफ़ और मस्जिद में ठहरना हराम है। प्यारे दोस्तों, और इसके अलावा बाकी तमाम काम करना जायज़ है। मर्दों ख़वातीनों पर कहीं भी ऐसी किसी पाबंदी का जिक्र नहीं है, बल्कि गुस्ल करने से पहले भी जनाबत की हालत में ही तमाम लोग आम रूटीन के कामकाज कर सकते हैं। प्यारे दोस्तों, रोज़ा रखने के लिए सहरी खा सकते हैं, खाना तैयार कर सकते हैं या फिर घर के दूसरे कामकाज निपटाने भी जायज़ हैं। और इसी तरह माँ बच्चों को दूध पिला सकती है और उनकी देखभाल भी कर सकती है। इसकी कई एक दलीलें मौजूद हैं। प्यारे दोस्तों, हज़रत उज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे मिले तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसाफ़ा के लिए हाथ फैलाते हुए उनकी तरफ बढ़े। हज़रत उज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा, मैं जुम्बी हूँ। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान नजस होता है। इसी तरह बुखारी शरीफ की हदीस नंबर 283 है, जिसमें हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक दफ़ा मैं हालत जनाबत में होने की वजह से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने होने के बावजूद भी उनसे ना मिला। प्यारे दोस्तों, जिस पर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुसलमान हरगिज़ नापाक नहीं होता। प्यारे दोस्तों, हाफिज़ इब्न हज्जर रहमतुल्लाह अलैह फतुल बारी में कहते हैं, इस हदीस में इस बात का जवाज़ पाया जाता है कि गुस्ल जनाबत को उसके वाजिब होने के अव्वल वक्त में ताख़ीर की जा सकती है। और इसका भी जवाज़ है कि जो भी शख्स अपनी ज़रूरियात पूरी कर सकता है। प्यारे दोस्तों, उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कहती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुम्बी होते और पानी छुए बगैर सो जाते, फिर इसके बाद उठते और गुस्ल फरमाते। प्यारे दोस्तों, किसी ने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से सवाल किया कि ए आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम बिस्तरी करके नहा लिया करते थे या वैसे ही सो जाया करते थे। प्यारे दोस्तों, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम बिस्तरी करके वैसे ही सो जाया करते थे। जब मुअज़्ज़िन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ज्र की अज़ान देने के लिए आता था तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुस्ल करके जिस्म को खुशक किए बगैर ही मस्जिद में तशरीफ़ ले जाते। प्यारे दोस्तों, और नमाज फ़ज्र की जमात करवाते। मेरे प्यारे अजीज़ दोस्तों, और मैं घर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ सुनती रहती थी। फिर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम रोज़ा रख लेते थे। प्यारे दोस्तों, किसी ने हज़रत आमिर रज़ियल्लाहु अन्हु से पूछा, क्या ये रोज़े के महीने में ही होता था या आम मामूल में भी यही हुआ करता था। तो हज़रत आमिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि रोज़ा के अलावा भी ऐसा हुआ करता था। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मरवी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, प्यारे दोस्तों, हम बिस्तरी करने के बाद जब जनाबत की हालत में होते और सोने का इरादा करते तो शर्मगाह को धो लेते और नमाज की तरह वुज़ू करते। प्यारे अज़ीज़ दोस्तों, हम बिस्तरी के बाद अफजल यही है कि आदमी जल्दी गुस्ल करके पाक साफ़ हो जाए। प्यारे दोस्तों, लेकिन अगर नमाज के वक्त तक गुस्ल को मुवक्खर कर दे तो गुनाहगार नहीं होगा। अलबत्ता फजर तक गुस्ल मुवक्खर करने की सूरत में अगर हम बिस्तरी के बाद सोना हो तो बेहतर यह है कि आदमी इस्तंजा और वुज़ू कर ले, फिर सो जाए।
اور پھر بیدار ہو کر غسل کر لے۔ پیارے دوستو، مشکات شریف کی روایت میں ہے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے عرض کیا کہ مجھے رات کو جنابت لاحق ہوتی، یعنی احتلام یا جماع سے غسل واجب ہوتا ہے۔ پیارے دوستو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسی وقت وضو کر کے وضو کو دھو کر سو جایا کرو۔ پیارے دوستو، مظاہر حق میں ہے یہ وضو کرنا زمبی کے سونے کے لیے طہارت ہے، یعنی زمبی وضو کر کے سویا تو گویا وہ پاک سویا۔ لہٰذا اس حدیث سے معلوم ہوا کہ جس رات کو احتلام ہو جائے یا جماع سے فراغت ہو اور اس کے بعد سونے کا ارادہ ہو یا بے وجہ کسی ضرورت غسل جنابت میں تاخیر کا خیال ہو تو ایسی شکل میں جنبی کا وضو کر لینا سنت ہے۔ پیارے دوستو، اتنی بات اور سمجھ لیں، حدیث سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ صورت مذکورہ میں وضو کیا جائے، اس کے بعد عضو تناسل کو دھویا جائے۔ پیارے دوستو، حالانکہ ایسا نہیں ہے، بلکہ صحیح مسئلہ یہ ہے کہ پہلے عضو تناسل کو دھونا چاہیے، اس کے بعد وضو کرنا چاہیے۔ پیارے عزیز دوستو، اس شکل میں حدیث کی مذکورہ ترتیب کے بارے میں کہا جائے گا کہ یہاں وضو کرنا اس لیے مقدم کر کے ذکر کیا گیا ہے کہ وضو کا احترام اور اس کی تعظیم کا اظہار پیش نظر تھا۔ حالت جنابت میں کھانا پینا یا کھانا پکانا درست ہے، بہتر ہے یہ ہے کہ وضو کر کے کھائیں پئیں، اور اگر وضو کے بغیر صرف ہاتھ منہ دھو کر کھا پی لیں تب بھی جائز ہے۔ بچے کو دودھ پلانے کے لیے ماں کا پاک ہونا ضروری نہیں ہے۔ پیارے دوستو، لہٰذا بچہ رو رہا ہو تو عورت ناپاکی کی حالت میں دودھ پلا سکتی ہے، لیکن کوشش یہ کرنی چاہیے کہ جلد سے جلد غسل کر لیا جائے۔ پیارے دوستو، حالت جنابت میں یہ زیادہ دیر تک نہیں رہنا چاہیے۔ پیارے دوستو، یہ یاد رہے کہ یہ وضو کرنا بھی واجب نہیں ہے، لیکن وضو کرنا اور شرمگاہ کو دھو لینا مستحب ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر زمبی حالت میں کھانا یا سونا چاہتے تو نماز کے وضو کی طرح وضو کرتے تھے۔ پیارے دوستو، وضو کرنا اس لیے بھی افضل ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 3 لوگوں کے پاس رحمت کے فرشتے نہیں آتے ہیں۔ نمبر 1 کافر کی لاش، نمبر 2 خلوق خوشبو لگانے والا، نمبر 3 زمبی شخص جب تک وہ وضو نہ کر لے۔ پیارے دوستو، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، میں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے پوچھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کون سا عمل سب سے افضل ہے؟ آپ نے فرمایا وقت پر نماز ادا کرنا۔ میں نے پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پھر کون سا عمل زیادہ بہتر ہے؟ پھر آپ نے فرمایا ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنا۔ میں نے پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پھر کون سا عمل؟ آپ نے فرمایا اللہ کی راہ میں جہاد کرنا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم خاموش ہو گئے۔ پیارے دوستو، حالانکہ اگر میں زیادہ پوچھتا تو آپ زیادہ بتاتے۔ میرے پیارے دوستو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے فیصلے پر راضی ہونا ابن آدم کی شہادت یعنی نیک بھکتی ہے، اللہ سے خیر طلب نہ کرنا ابن آدم کی سخاوت یعنی بدبختی ہے، اور اللہ کے فیصلے پر ناراض ہونا ابن آدم کی سخاوت یعنی بدبختی ہے۔ پیارے عزیز دوستو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب 2 مسلمان آپس میں ایک دوسرے سے ملتے ہیں اور سلام و مصافحہ کرتے ہیں تو ان دونوں کے ایک دوسرے سے علیحدہ اور جدا ہونے سے پہلے انہیں بخش دیا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین اسلام کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ میرے پیارے عزیز دوستو، ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کر کے اپنے دوستوں اور رشتہ داروں میں ویڈیو کو شیئر ضرور کریے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔